दिनांक 1 अक्टूबर रविवार के रोज जादूगोड़ा जामा मस्जिद में मौलाना यूसुफ रजा फैजी के नेतृत्व में ईद मिलाद उन नबी का जलसा हर्षोल्लास के साथ मनाया गया, जिसका प्रारंभ कुरान मजीद की तिलावत से हाफिज रिजवान फैजी ने की। उसके बाद नात के लिए क्वारी परवेज आलम, हाफिज रमीज, मौलाना यूसुफ रजा फैजी और तकरीर के लिए हाफिज शरफुद्दीन साहब ने किया। अंत में खुसूसी मोकरीर के दौरे पर टाटा से आए मेहमान हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अवैस रजा अजहरी की तकरीर हुई। इनके अलावा हाफिज शाहरुख और हाफिज अख्तर भी मौजूद थे। इस जलसे में जादूगोड़ा के अलावा माटीगोड़ा, राखा, नरवा और दुर्गू के लोग शामिल थे। कार्यक्रम को सलात और सलाम पढ़कर खत्म किया गया। उसके बाद खाना खाकर लोग अपने घर वापस लौट गए। सब आजाद हो, आज के दिन तुम पर कोई गुनाह नहीं है। इस तरह से हुजूर, ऐ मेरे प्यारे बुजुर्गों, दोस्तों, सुन लो, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलाद की खुशी हम इसलिए मनाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मिलाद है, हुजूर की जो पैदाइश है, वो पूरी दुनिया के लोगों के लिए अमन का पैगाम है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आमद है, जो आप कहते हो ना, सरकार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, गमखार की आमद मरहबा, ये सब का माना क्या होता है? कभी पता करने की कोशिश किए? नहीं किए। गमखार का मतलब होता है गम सह के भी दुआएं देने वाला, गम सह कर भी जो है लोगों को तसल्ली देने वाला। इस हवाले से मैं एक वाकया पेश करना चाहता हूँ। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए तो लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाया, कहा कि आओ, एक खुदा की इबादत की तरफ आओ, 1000 करोड़ माबूदों परस्तों को छोड़ो, बुतों को छोड़ो, एक अल्लाह की बारगाह में सजदा करो। 1000 सजदों से तुम्हें ये निजात देगा। एक अल्लाह की बारगाह में आओ, हमारी मस्जिद में आओ, जो सिर्फ और सिर्फ एक अल्लाह की, एक जात की बारगाह में तुम्हें झुकने की दावत देता है। लेकिन वो लोग जो कल तक आपको सच्चा समझते थे, वो लोग जो आपको कल तक अमानतदार समझते थे, जैसे ही आपने उनको एक खुदा की तरफ बुलाया, तमाम के तमाम आपके दुश्मन हो गए। दुश्मनी पर इतना उतरे, इतना डीपली ये कुफ्फारे मक्का चले गए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुल्म और सितम की बारिश कर दिए। कभी आपकी राहों में कांटे बिछाए गए। नूर का गूंजता है सारे आलम में तराना नूर का, मरहबा वो नूर वाला आ गया, मरहबा या नूर वाला आ गया। वाह, माशाअल्लाह। प्यासे से मैं तड़प रहा होता, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, नारे तकबीर। हमें इस्लाम के जरिए से एहसान फरमाया। और निसाई शरीफ में जो हदीस मौजूद है उसमें लिखा हुआ है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें ऐसा ही फरमाया था। जब हमसे हुजूर ने पूछा था कि ऐ सहाबा, मा अजलसकुम, कि तुम क्यों इस तरह से बैठे हुए हो, तो तमाम सहाबा ने कहा, हुब्बुल्लाहि व रसूलिही, हम अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत में बैठे हुए हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद सुनो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुमला सुनो। हुजूर ने फरमाया कि अगर वाकई तुम इस तरह से बैठे हुए थे, इसी मकसद के तहत बैठे हुए थे कि तुम अल्लाह का जिक्र कर रहे थे और रसूलुल्लाह का जिक्र कर रहे थे, दीन इस्लाम का चर्चा कर रहे थे, तो सुनो, अतानी जिब्रील, कि मेरे पास अभी अभी जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए थे और ये कह कर गए हैं कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे जरिए से फरिश्तों के दरमियान फख्र फरमा रहा है। पिला दीजिए ना कोई जाम ऐसा, कोई जाम ऐसा पिला दीजिए ना, कोई जाम ऐसा पिला दीजिए ना, ये सीना मदीना, ये सीना मदीना बना दीजिए ना, ये सीना मदीना। लिया हुस्ने करम पर खूब इतराने लगे,
جیت لیا حسن کرم پر خوب اترانے لگی، شاخ مدحت پر مچل کر بلبلیں گانے لگی، شاخ مدحت پر مچل کر بلبلیں گانے لگی، جیسے جنت کی بہاریں رقص فرمانے لگی، ہاں جیسے جنت کی بہاریں رقص فرمانے لگی، ایک ذرا سی بات پر یوں مسکرانا نور کا، مرحبا وہ نور والا آ گیا، نہیں کی خیر کی خیر کو خبر ہے، یا رب میری دعا ہے، میری ماں وہاں ہے۔ واہ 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 ماشاءاللہ، جو ماں سے محبت کرتے ہیں اس شعر کو استقبال کریں۔ سر پہ نالین آپ کے ہوتے اور طیبہ میں ہم کھڑے ہوتے، کاش دار حسین مل جاتا، کاش دار حسین مل جاتا، ساتھ میں کربلا گئے ہوتے، ساتھ میں کربلا یا اکرم الاکرمین، اے اللہ، اے باری الہ، یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا مجیب الدعوات، اے اللہ شیرنی کا انتظام کیا گیا، پانی۔ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب ہوتا ہے کہ ہمارے پیغمبر اعظم پروفٹ آف پیس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن ہے نا، میلاد، ان کی میلاد یعنی ان کی پیدائش کا دن۔ تو اسی سے سمجھ میں آ جاتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیدائش ہے اس کو ہم لوگ اس لیے سیلیبریٹ کرتے ہیں کیونکہ اگر آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے کا زمانہ اگر ملاحظہ کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیسے بیٹیوں کو زندہ درگور کیا جا رہا تھا، بیٹیوں کو کوئی رائٹس نہیں تھا، عورتوں کی حالت بہت خراب تھی، عورتوں اگر بیوہ ہو جاتی تو انہیں جو ہے جنگلوں میں لے جا کر چھوڑ دیتے اور بکریوں کے جو ہے لیل وغیرہ کھلائے جاتے تھے اور گھوڑوں پہ بٹھا کے انہیں گھمایا جاتا تھا۔ اگر آپ ہندوستان کا مطالعہ کریں گے اس وقت تو آپ کو معلوم چلے گا کہ ہندوستان میں جو ہے عورتوں کے ساتھ طرح طرح کے مظالم ہوتے تھے۔ مان لیجیے کسی کا اگر شوہر مر گیا تو اس ساتھ ساتھ اس کو بھی جلا دیتے تھے، عورت کو بھی۔ تو یہ عورت کے رائٹس نہیں تھے، عورت کو جو ہے پیر کی جوتی سمجھا جاتا تھا۔ اور اگر دوسری طرف آپ غلام کو لے لیں، انسان کو لے لیں، یعنی صرف آپ مانوتا کو لے لیں، تو یہ بھی اس وقت صرف عرب کی بات نہیں کر رہا ہوں، پوری دنیا میں جو ہے مانوتا ختم ہونے کے قریب آ گئی تھی، بلکہ اگر یہ کہہ دوں کہ ختم ہو چکی تھی تو یہ بھی بیجا نہیں ہوگا۔ تو ایسے عالم میں اللہ رب العزت نے اپنے جو ہے پروفٹ آف پیس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا، جو کہ پیغمبر امن ہے، پیغمبر سکون ہے، پیغمبر شانتی ہے۔ تو جب وہ اس دنیا میں تشریف لائے تو سارے مسلمان کی خوشی کی انتہا نہیں رہی، ان بیٹیوں کی خوشی کی انتہا نہیں رہی، ان مردوں کی اور انسانوں کی خوشی کی انتہا نہیں رہی۔ اسی لیے حضور کی پیدائش کو مناتے ہیں اور سیلیبریٹ کرتے ہیں کہ آج کے دن ہی انسانوں کو انسانیت سکھایا گیا اور غلامی کی آزادی سے جو ہے غلامی کی زنجیر سے آزادی کا پروانہ ملا، اس لیے ہم اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ تھاٹس پڑھیں گے تو آپ کو معلوم چل جائے گا۔ اسی لیے مائیکل ہارٹ بھی جو ہے اپنی کتاب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک نمبر پہ رکھنے سے پیچھے نہیں ہٹ پایا۔ اس لیے بھی ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے خوشی مناتے ہیں کہ وہ ہمارے پیغمبر ہیں، اور دوسری بات کہ وہ پوری انسانیت کے لیے جو ہے معلم ہے اور امن کا جو ہے ایک پیغام ہے، اس لیے بھی مناتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ بلا گئے ہوتے کاش تورے حسین میں پاؤں رکھ دیے، واہ واہ ماشاء نور والا آ گیا، ذرا رخ سے پردہ
के दरमियान वक्त फरमा रहा है। حبیبی یا رسول اللہ میں